अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फ़ी सबीलिल्लाह मैं हुसैन शाह पैसे लेने वाला झूठे अमलों पे लानत भेजता हूँ। मैं फ़ी सबीलिल्लाह काम करता हूँ। मौला अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, हमेशा खुश रहें। मौला आपकी ज़िंदगी दराज फरमाए, आमीन सुम आमीन। जो लोग मुझे सुनते हैं, देखते हैं, कमेंट्स करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, जिन्होंने कल वाली वीडियो को लाइक किया, शेयर किया, तो आज उनके लिए जो है मैं अमल लेकर हाजिर हूँ। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है, कमेंट्स करने हैं, और जो है ताकि ये वीडियो मेरी हर किसी के पास पहुँच जाए। और जो है क्योंकि रात को मैंने आपको बताया था कि आपके ऊपर अगर आप जादू को चेक करना चाहते हैं, आपके घर में जादू है, तवीज़ात है, कोई मसला है, अगर उसको आप चेक करना चाहते हैं तो कल मैंने आपको बताया था कि किस तरह आपने चेक करना है। आज उसका जो है मैंने तोड़ बताना है कि जो है आप तोड़ उसका कैसे कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया, हमेशा खुश रहें, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, मौला आपकी ज़िंदगी दराज फरमाए, आमीन सुम आमीन। जो मुझे अभी देख रहे हैं या बाद में देखें, चाहे कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, मुझे पेज को फॉलो किया हुआ है, मौला आप सबको सलामत रखे, आमीन सुम आमीन, हमेशा खुश रहें। आज आपको जो है 2 मिनट के अंदर जादू तवीज़ात को ख़त्म करने का तेज़ तरीन और मुजरब अमल बताना और दिखाना और समझाना चाहता हूँ। सिर्फ 2 मिनट में जो है आप पूरी ज़िंदगी के आपके ऊपर जो जादू तवीज़ात करवाएं, खिलाए गए, पिलाए गए, दफनाए गए, आपके ऊपर लटकाए गए, आपको पुतले बनाए गए, उनको ख़त्म करने के लिए इंतहाई तेज़ तरीन और मुजरब अमल बताना, दिखाना और समझाना चाहता हूँ। जो मेरी बहुत ही पुरानी किताब वज़ाइफ़ गंजीनो अमलियात का है और बहुत ज़बरदस्त है, जो मुझे इराक़ में जो है अभी मैं गया हूँ तो मेरे उस्ताद ने मुझे वो अमल दिया है, बहुत ज़बरदस्त, बहुत कामयाब है। जिसको दिया है वो कामयाब हुआ है। आप इसको करें इंशाअल्लाह। इसका तरीका कार जो है मैं आपको जो है लोग काट करवाने के, जी मैं आपके ऊपर अगर जादू हो गया है, तवीज़ात हुए हैं, उसकी काट करवाने के आपकी जो है लाखों और हज़ारों और लाखों रुपए ले लेते हैं। आज मैं आपको फ्री ऑफ कास्ट अमल बताना चाहता हूँ। आपने खुद करना है, किसी के पास के डब्बा पीर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इजाज़त उसी को होगी जो मेरी वीडियो को लाइक करेगा, शेयर करेगा, कमेंट में सुभान लिखेगा। पूरी ज़िंदगी के लिए अगर आपके ऊपर जादू तवीज़ात करवाए और ताकि दोबारा कोई जादू तवीज़ात ना हो, अगर कोई करवाने की कोशिश करे तो उल्टा असर उसके ऊपर पड़े, आपको कुछ ना हो। और जो है आप जादू करने वाले, आज जो नई बात बताने लगा हूँ, शायद वो नई ऐसी है कि पूरी ज़िंदगी जो है मेरे हक़ में आप दुआ करेंगे कि शाह जी ने जो है आपको बताया था। तो आज नई जो बात बताने लगा हूँ, इसकी अब मेरा लाइक भी बनता है, शेयर भी बनता है, और जो है आपका कमेंट्स भी सुभान अल्लाह का बनता है। जो नई बात बताने लगा हूँ, फिर सुन लें, फिर सुन लें, फिर सुन लें। नई बात जो बताने लगा हूँ वो ये है कि जिसने आपके ऊपर जादू तवीज़ात करवाए वो बंदा कौन है, क्यों कर रहा है, किस लिए कर रहा है, किस मकसद के लिए कर रहा है, और उसको आंखों से देखने के लिए ये अमल आज बताने चाहता हूँ। और जादू तवीज़ात की पूरी ज़िंदगी के लिए 2 मिनट में काट करने का अमल बताना चाहता हूँ। तो बनता है ना मेरा लाइक इस बात के लिए। तो क्योंकि जो पीर होता है, जो आमिल होता है, वो कोशिश करता है कि जो है समंदर को कूजे में बंद करके आपके लिए जो है अमल लेके हाजिर होता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ आप जितने मुझे देखते हैं, सुनते हैं, मौला आप सबको सलामत रखे, मौला आपकी जो है आसें उम्मीदें जो है वो पूरी फरमाए। क्योंकि बाद में सबके मैंने कमेंट पढ़े हैं, जिन्होंने दुआएँ करवाई हैं, मौला उनके हाजात पूरे फरमाए, जिन्होंने जो है सुभान लिखा है, मौला उनको भी सलामत रखे। तो ये जल्दी से जल्दी एक दफ़ा जो है सब लाइक कर लें और वीडियो को शेयर कर लें, ताकि मैं आपको बता दूं कि जादू तवीज़ात की काट आपने कैसे करनी है और अमल को रिमूव कैसे करना है, और आपको कैसे पता चलेगा कि किसने आपके ऊपर जादू तवीज़ात करवाए हैं। आज मैं आपको नाम बता दूंगा, नाम बताना तो दूर की बात है, आपको वो बंदा आपको शक्ल से दिखा दूंगा कि किसने जो है आपके ऊपर जादू तवीज़ात करवाए हैं, किसने करवाए, किस है ना मज़े की बात। अगर मज़े की बात है तो एक मेरा शेयर भी बनता है, लाइक भी बनता है, कमेंट भी बनता है। सलामत रहें, खुश रहें, मौला आपकी दुनिया जो है दुनिया और आखिरत आपकी जो है वो संवार दे अल्लाह ताला की ज़ात। हमेशा खुश रहें। जो मुझे अभी देख रहे हैं उनको प्लीज़, जिनके मैं नाम अभी लेता हूँ, वो उनका हक बनता है मेरी वीडियो को शेयर करें। सबसे पहले जो है हिना खान ने लिखा है सलामत रहें, साबरा खातून सलामत रहें, राशिद अली सलामत रहें, मोहम्मद समीर ने लिखा है अस्सलाम वालेकुम, शौकत अली हाय अस्सलाम वालेकुम, काशिफ सैयद ने लिखा शाह साहब मेरे भाई परदेश में हैं, मैंने उनकी जगह नहीं जी, नौकरी मिल जाए इंशाल्लाह, ज़रूर मिल जाएगी। मैं दुआ करता हूँ मौला आपके जो है हाजात पूरे फरमाएँ, आमीन सुम आमीन, हमेशा खुश रहें। और जो है उसके बाद जो है नूर खान ने लिखा है शाह जी ज़मीन से ख़जाना निकाल सकते हो? ना भाई, मेरी क्या औकात है मैं ज़मीन से ख़जाना निकालूं जी। हदायतुल्लाह ने लिखा है दुबई जा रहा हूँ, सलामत रहें, मौला आपके जो है सफ़र जो है वो आसान फरमाए।
उसके बाद जो है अली रज़ा ने लिखा भाई जान आपसे एक काम है, काम था ताबेदार हूँ। अरशद असगर ने लिखा है सुबहान अल्लाह वालेकुम सलाम जनाब। नजमा जाफरी सुबहान अल्लाह जी बिस्मिल्लाह बाजी मैं नौकर हूँ ताबेदार हूँ आपका। डॉक्टर मुजम्मिल खान सुलंगी ने लिखा है सुबहान अल्लाह सलामत रहें। शाजी चौधरी ने लिखा है सुबहान अल्लाह। रिहान जाबिर ने कहा है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। रिहान मुस्तफ़ा ने लिखा है सुबहान अल्लाह। ज़िदी ने लिखा है अस्सलाम वालेकुम सलाम। अरहम जुहान ने लिखा है इस्लाम भाई जवाब क्यों नहीं दे रहे, ये तो बात ना हुई ना, किसी आपके सुनते ही नहीं, आप अपनी बात ही बताते हो। मैं ताबेदार हूँ, आज ऐसा अमल बताने लगा हूँ कि आपको दिखाऊंगा कि किसने आपके ऊपर जात तवीज़ात करवाया, आज आपको आंखों से दिखाऊंगा। तो शाहजेब कुरैशी ने शेयर भी कर दिए, सलामत रहें शाहजेब भाई, मौला आपकी हाजात पूरे फरमाए, आमीन सुम आमीन जी। सामान मलिक ने लिखा है सुबहान अल्लाह। मलिक वसीम ने लिखा है मलिक वसीम इज़ वाचिंग। सलामत रहें जो आप मुझे देख रहे हैं सुन रहे हैं, मौला आप सबको सलामत रखे, आमीन सुम आमीन। मैं फ़ी सबीलिल्लाह आमिर हुसैन शाह आपके लिए जो है शाह हुसैन जो है आपके लिए जो है अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ कि आप जो है कैसे जो है आप इसको अपने जिसने जादू करवाए हैं और जादू को कैसे आप 2 मिनट में रिमूव कर सकते हैं, और उसके बाद जो है आप इसको देख कैसे सकते हैं कि किसने आपके ऊपर जादू तवीज़ात करवाए हैं। तो माही जी ने लिखा है सुबहान अल्लाह, लाइक कर दिया, शेयर भी कर दिया, बहुत शुक्रिया माही जी, आपने मुझे शेयर किया है, लाइक किया है। मुबश्शिर लतीफ़ ने लिखा है शाह जी क्या हाल है, अल्हम्दुलिल्लाह मौला का करम है, मलिक वसीम इज़ वाचिंग, सलामत रहें। तो मैं पैसे लेने वाले झूठी हमलों पर लानत भेजता हूँ, मैं फ़ी सबीलिल्लाह काम करता हूँ। मेरा मोबाइल नंबर 0300-509-3968 है, इस पर व्हाट्सअप भी है, ईमो भी है, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मैं आपके सिपासगुजार का मुश्ताक हूँ, ताबेदार हूँ। हमेशा खुश रहें। जादू के 2 रूहानी इलाज जो बताना चाहता हूँ बहुत ज़बरदस्त हैं, इंशाल्लाह उसको करें कि आप जादू को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, और जो है जादू करवाने वाले बंदे का नाम क्या, उसको देख कैसे सकते हैं कि आपके ऊपर किसने जादू तवीज़ात करवाए हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो है लोगों जो झूठे अमलों से लोग बचकर ये अमल खुद करें और उनका फ़ायदा हो सके। बहुत शुक्रिया, आप सलामत रहें। मैं आपका नौकर हूँ, खादिम हूँ, ताबेदार हूँ। बस आप मुझे दुआ कर दिया करें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें तो मैं आपका जो है ताबेदार रहूँगा। तो आपने को अमल बताने लगा हूँ। जिन्होंने कमेंट किए हैं उनको मैं अगर नहीं पढ़ सका हूँ तो प्लीज़ माफ़ फरमा दीजिएगा। ला इलाहा इल्लल्लाह 101 बार आपने पढ़कर सहर ज़दा जिसके ऊपर जादू तवीज़ात है। ये अमल किस दिन करना है मैं आपको मुकम्मल तरीका बता दूं, क्योंकि मैं बात को जो है वो पूरी करता हूं ताकि आप जो है दोबारा आपको मसला ना बने, ताकि आपको कॉल ना अटेंड कर सकूं तो आपको मसला ना बने, ताकि आप खुद उसको जो है चेक कर सकें। आपने ऐसा करना है, आज जो दिन है वो मंगल है, मंगल का दिन और बुध की रात का अमल होता है, तेज होता है। बुध का दिन और जुमेरात की रात को आप ये अमल कर सकते हैं, जुम्मे के दिन भी इस अमल को आप कर सकते हैं। तो आपको जल्दी से बता दूं, एक दफ़ा सारे वीडियो को शेयर कर दें। 350 बंदा जो है वो भी लाइव आ रहा है, तो प्लीज़ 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 सब 350 शेयर मुझे मिलना चाहिए। आपका हक बनता है कि आप आंखों से कैसे देख सकते हैं कि किसने आपके ऊपर जादू तवीज़ात करना। आज आंखों से दिखा दूंगा कि आपके ऊपर कौन रिश्तेदार मुलविस है, किसने करवाए, आपका कौन लगता है, औरत है मर्द है, किसने जादू करवाए, और उसकी काट का अमल बताऊं। क्योंकि रात को मैंने बताया था कि आपके ऊपर जादू को चेक कर कैसे चेक कर सकते हैं कि आपके ऊपर हुआ है या नहीं हुआ है। आज आपको बताऊंगा कि आपके ऊपर किसने करवाया, क्यों करवाया, किस मकसद के लिए कराया, उसकी काट कैसे करनी और उसको देखना कैसे है कि किसने करवाया है। मज़े की बात है। तो आपने ऐसा करना है, ये अमल आपने जुमे वाले दिन कर सकते हैं, कल जुमेरात परसों जुमेरात है परसों भी कर सकते हैं, कल बुध है कल भी कर सकते हैं, और इतवार के दिन भी इस अमल को कर सकते हैं। सबसे पहले आपने बावुज़ू होना है। बावुज़ू होकर जो मरीज़ है उसको भी बावुज़ू करना है। अपने ऊपर जो इत्र की खुशबू लगानी है, परफ्यूम की बिल्कुल नहीं लगानी है। परफ्यूम में जो अल्कोहल होता है जिसकी वजह से जो है उसका लगाना नामुनासिब है। इत्र की खुशबू लगानी है। लगा के आपने जो है सबसे पहले 1.25 किलो जो है मिठाई आपने नज़र नियाज करनी है, और उसके बाद आपने जो है जो सहर ज़दा यानी कि जिसके ऊपर आप दम करना चाहते हैं, जिसके ऊपर आप चेक करना चाहते हैं, जिसको आप जो रिमूव करना चाहते हैं, उसको आपने सामने बिठाना है। बिठा कर ला इलाहा इल्लल्लाह 1 दफ़ा 101 बार आपने पढ़कर सहर ज़दा यानी जिस पर जादू किया गया हो उसके ऊपर आपने दम कर देना है। दम कर देना है और आपने यही लिख कर भी उसको जो है धो के पिला देना है। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल सहर जादू जो है उसका असर फौरन ख़त्म हो जाएगा, और मरीज़ के सर से लेकर
اس کا دوسرا طریقہ ایسے کرنا ہے، بہت شکریہ سلامت رہیں جنہوں نے مجھے شیئر کیا، پھر آپ نے ایسے کرنا ہے، مریض کو کھڑے کر دینا ہے، مریض کے سر کی چوٹی سے لے کر پاؤں کے انگوٹھے تک آپ نے آسمانی رنگ کے 11 سوتی دھاگے، 11 عدد، ایک دفعہ ادھر سے لے کے پیر کے ناخن کے اس ناخن تک، یعنی کہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، پیر کے اس ناخن تک آپ نے ایک دفعہ ناپنا ہے، پھر ناخن سے سر کی چوٹی تک ناپنا ہے، پھر ناخن تک ناپنا ہے، حتیٰ کہ آپ نے 11 دھاگے آپ نے اس طرح سوتی رنگ کے ناپ لینے ہیں، آسمانی رنگ کے، اور ان 11 دھاگوں کو 2 مرتبہ آپ نے جو ہے تہ لگا دینی ہے، یعنی کہ 11 کی جگہ وہ 22 ہو جائیں گے، ان کو ڈبل کر لینا ہے، اور آپ نے اس ٹائم جو ہے درود جو ہے وہ بھی پڑھتے رہنا ہے۔ اب دھاگے کے سرے پر آپ نے ایک ڈھیلی سی جو ہے وہ گرہ لگا دینی ہے، گانٹھ لگا دینی ہے، پھر ایک بار آپ نے جو ہے سورۃ الفلق آپ نے پڑھ کر اس گرہ میں اوپر جو ہے آپ نے پھونک مارنی ہے، اور فوراً اس گرہ کو جو آپ نے کس دینا ہے، اسی طریقے کے اوپر آپ نے 11 گرہ آپ نے لگانی ہے اس دھاگے میں، اور جو ہے آپ جو ہے یہ سورۃ الفلق بھی پڑھتے آنا ہے، اور 11 عدد آپ نے جو ہے گرہ لگانی ہے۔ دھاگے کو آپ نے دہتے کولوں میں جو ہے آپ نے ڈال دینا ہے، گیس کے چولہے پر یا توے کے اوپر بھی رکھ کر اس کو بھی آپ جلا سکتے ہیں۔ اگر جادو ہوا تو آپ کو بدبو آئے گی، جب تک بدبو آتی رہے آپ جو ہے یہ عمل کرتے رہیں، انشاءاللہ جادو کا اثر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، بالکل ایک ہی دن میں اور ایک چند ہی منٹوں میں اثر ختم ہو جائے گا، دوبارہ کوئی جادو نہیں ہوگا، کوئی تعویذات نہیں ہوگا۔ اگر کوئی کروانے کی کوشش کرے گا تو اس کا اثر الٹا ان کے اوپر پڑے گا، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، یہ میرا سا وعدہ ہے۔ اور پھر مزے کی جو بات جو میں نے آپ سے وعدہ کیا ہے کہ آپ نے دیکھنا کیسے ہے، دیکھنا ایسے ہے، جب یہ آپ عمل مکمل کر لیں تو آپ نے یہ عمل اب جمعرات کے دن اور جمعے کی رات کو کرنا ہے، مغرب کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ دھاگے والے عمل کو مکمل کر کے آپ نے جو ہے پھر آپ نے رات کو بغیر بات کیے آپ نے پہلے سونے سے پہلے آپ نے 2 رکعت نماز، نیت کرتا ہوں نماز کی یا کرتی ہوں نماز کی، نماز واسطے حاجات ہدیہ امام زمانہ علیہ السلام، 2 رکعت قربتاً سنت قربتاً اللہ، اللہ اکبر، یہ کار پڑھ کے آپ نے 2 رکعت جو ہیں یہ سنت پڑھنی ہے، ہدیہ پڑھنا ہے واسطے حاجات کے لیے، اور اس کے بعد جو ہے حاجات کی آپ نے جو ہے دعا مانگنی ہے، حاجات کی دعا مانگ کے آپ نے سجدہ شکر بجا لانا ہے، سجدہ شکر کر کے آپ نے عمل کو تمام کرنا ہے، اور اس کے بعد فوراً آپ نے جو ہے سو جانا ہے، سونا آپ نے رائٹ کروٹ کے اوپر ہے اور سو جانا ہے، پھر چاہے آپ کروٹ بدلتے رہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، رائٹ کروٹ کے میں سو جانا ہے، اور ذہن میں یہ تصور رکھنا ہے کہ اے اللہ جو میرا دشمن ہے جس نے میرے اوپر جادو تعویذات کروائے ہیں اور کچھ عمل کروائے ہیں، یہ کر کے آپ نے جو ہے سو جانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی وہ بندہ جس نے جادو کروائے ہیں، تعویذات کروائے ہیں، عمل کروائے ہیں، وہ آپ کے خواب میں آئے گا، یہ میں ملنگ فقیر کا وعدہ ہے۔ نہ آئے تو آ کے گریبان پکڑ لینا اور میرے دامن گیر ہونا، بروز محشر کے شاہ جی آپ نے عمل بتایا تھا اور عمل جو ہے آپ کا وہ کامیاب نہیں ہوا ہے۔ اگر پہلی رات نظر نہ آئے تو دوسری رات کرنا ہے، حتیٰ کہ تیسری رات تک کرنا ہے، انشاءاللہ 3 راتوں میں آپ کو خواب میں وہ بندہ نظر آئے گا، کچھ آپ کو بلکہ اتنا ہی نظر آئے گا کہ جہاں وہ دبا رہا ہے، کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، جو بھی کر رہا ہے، آپ کا دشمن آپ کے سامنے ہوگا، اور انشاءاللہ جادو تعویذات کا اثر بالکل ختم ہو جائے گا، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ لیکن اجازت اسی کو کہ بار بار کہہ رہا ہوں، سیریس ہو کے کہہ رہا ہوں، کوئی مذاق نہیں ہے۔ میں دیکھیں عامل جو شرط رکھتا ہے اس کی شرط کو ماننا چاہیے۔ میں کوئی یوٹیوب سے یا پیج سے پیسے نہیں لیتا، جو میں آپ کو شیئر کرواتا ہوں اس لیے شیئر کرواتا ہوں، اچھی بات کو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کے ایک شیئر کرنے سے اگر کسی بندے کا فائدہ ہو جائے گا تو اللہ کی ذات آپ پہ راضی ہوگی، مجھ پہ راضی ہوگی، اور میں آپ کے اوپر راضی ہوں گا، اور جو ہے اگلا بندہ جس کا آپ کے عمل کرنے کی وجہ سے کام ہو رہا ہے، آپ کے شیئر کرنے کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بندہ دعا کرے گا کہ شکر ہے آپ کی وجہ سے مجھے یہ ویڈیو مل گئی ہے۔ اس لیے کہ میں کیونکہ یا تو میں ان سے کہوں کہ آپ مجھے کال کریں، مجھے ان باکس میں بات کریں، مجھے پیسے دیں، میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے پیسوں کو۔ مجھے اللہ کی ذات نے، مولا پنجتن پاک نے، محمد و آل محمد نے، اللہ تعالیٰ نے بہت رزق دیا ہے، الحمدللہ مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہے، میں ایک دربار کا گدی نشین ہوں۔ آپ دعا کریں، بس میرے حق میں صرف دعا کر دیا کریں، شیئر کر دیا کریں ویڈیو کو۔ انشاءاللہ آپ کا کام نہ ہو تو مجھے کہنا، آ کے گلہ کرنا کہ شاہ جی آپ نے عمل بتایا تھا اور ہمارا کام نہیں ہوا ہے۔ انشاءاللہ وہ جب آپ کے خواب میں نظر آئے، انشاءاللہ یہ عمل کرنا ہے، آپ کے اوپر جتنے جادو تعویذات ہوئے اس کا اثر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اور دوبارہ کوئی جادو تعویذات نہیں ہوگا۔ اگر کوئی کروانے کی کوشش کرے گا تو الٹا اثر ان کے اوپر پڑے گا،
آپ کو کچھ نہیں ہوگا, یہ میں ملنگ فقیر کا آپ سے دل سے وعدہ ہے. انشاءاللہ آپ اس عمل کو کریں, پوری زندگی دعا کریں کہ شاہ جی نے عمل کر کے دیا تھا, یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. دعاؤں میں یاد رکھے گا. دعا گو فی سبیل اللہ عامر حسین شاہ حسین. میرا موبائل نمبر 0300-509C3968 ہے. اس پہ واٹس اپ بھی ہے, ایمو بھی ہے, آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. دوسرا میرا موبائل نمبر 0348-670-3657 ہے, اس پہ بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. دوبارہ آپ کو بتا دوں, میرا کوئی شاگرد نہیں ہے, کوئی میرے نام سے فیک آئی ڈی لوگوں نے بنا رکھی ہے. خیال کرنا ہے, ان سے بچ کے رہنا ہے. سب بولتے ہیں جی بیٹا بیٹا بیٹا, ان باکس میں بیٹا حکم کرے. میں کسی کو بیٹا نہیں بولتا, میں سب کو بہن بولتا ہوں, بی بی بولتا ہوں. اب اس کے بعد جو ہے میں بزرگ بولتا ہوں. میں کوئی بیٹا شیٹا نہیں بولتا, میں تو ملنگ فقیر سا بندہ ہوں بھائی صاحب. تو کوشش کرنی ہے, میرے ان 2 نمبروں کے سوا اور کوئی نمبر نہیں ہے, نہ ہی میرا کوئی شاگرد ہے. تو ایسا نہیں کرنا ہے کسی کی فیک آئی ڈی سے پھنس کر, کیونکہ کافی سارے لوگ پھنس گئے ہیں. انہوں نے مجھے کہا ہے کہ شاہ جی جو ہے ہم جو ہے عمل کا, ہمارے لوگوں نے, ایک بندے نے میسج کیا کہ میں اس کا شاگرد ہوں, اس نے پیسے اس کو بھیج دیں. تو یہ پلیز میں پھر بھی ہاتھ جوڑ کر آپ سے جو ہے آپ کو کہتا ہوں, پلیز ان لٹیرے لوگوں سے بچ کے مجھ سے آپ خود سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور میرے نمبر پھر میں آپ کو بتا دیتا ہوں, 0300-509-3968 یہ میرا نمبر ہے. دوسرا میرا نمبر یہ جائز کا نمبر ہے. دوسرا میرا نمبر 0348-670-3657 یہ میرا نمبر ہے. جو ملک سے باہر رہتے ہیں, لندن, فرانس, جرمنی, کینیڈا, UK, USA, آسٹریلیا, آئس لینڈ, ایئرلینڈ, سعودی عرب, دبئی, قطر, کویت, یہ کیونکہ جو ملک سے باہر رہتے ہیں ان کے اوپر کوئی چھوٹا موٹا عمل یا کوئی چھوٹا موٹا وظیفہ کام نہیں کرتا ہے, ان کے اوپر ہائیسٹ عمل کیے جاتے ہیں. تو جو ہے ان کو جو ہے اگر وہ مجھ سے رابطہ کریں, انشاءاللہ میں تابعدار ان کا کام کروں گا. اور انشاءاللہ کام اللہ کی ذات کی طرف سے ہوتا ہے, اور انشاءاللہ 100% کا 200% انشاءاللہ ان کا کام ہوگا. پلیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. ہمیشہ سلامت رہیں, مولا آپ کی زندگی دراز فرمائے. میرا چینل جو ہے یوٹیوب کے اوپر, وہاں پہ کافی ساری ویڈیوز موجود ہیں, وہاں پہ عمل میں بتا رہی ہوں, بلکہ کل کر کے دکھا رہا ہوں. عملیات تویزات کے نام سے اور لوگوں نے کافی سارے جو میرے فیمس چینل ہے, کیونکہ ان لوگوں نے میرے نام کے کافی سارے چینل بنا رکھے ہیں. لہذا کوشش کیجئے گا جہاں پہ میں وہاں پہ آپ کو نظر آ جاؤں ویڈیو میں, کیونکہ میں واحد بندہ ہوں جو میڈیا کے سامنے جو ہے اپنا چہرہ دکھا کے بات کرتا ہوں. ان میں تو اتنی اوقات ہی نہیں ہے, بساط ہی نہیں ہے کہ ان کو نہ آتا جاتا, جب ان کو کلمہ ہی نہیں آئے گا تو کیا وہ سامنے میڈیا کے سامنے آ کے بات کریں گے. میں تابعدار ہوں, جو بھی مجھ پہ سوال کرنا چاہے میں ان کو سوال جواب دینے کا تیار ہوں, کیونکہ میں ملنگ فقیر سے بندہ ہوں. اور جو بھی آپ سوال کریں گے عملیات کے بارے میں, بک دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, انشاءاللہ میں آپ کو جواب دوں گا. پیج میرا جو ہے فری عملیات کے نام سے, ان کے نام سے بھی کافی سارے لوگوں نے پیج بنا رکھے ہیں. نشانی یہی ہے, میرے 2 نمبر جو آپ کو بتا چکا ہوں, یہ میری شکر ہے وہ آپ کے سامنے ہے, کیونکہ میں لائیو آتا ہوں. اگر جس میں لائیو آ رہا ہوں اور میں خود بول رہا ہوں, وہی نمبر کے اوپر آپ نے کال کرنی ہے. پلیز کسی سے بچ کے رہنا ہے, ایسا نہ ہو دھوکے میں آ جائیں اور پھر مجھے گلہ کریں کہ شاہ جی ہمیں تو فلاں بندے نے لوٹ لیا ہے. بس دعا فرما دیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھے گا. دعا گو حسین شاہ, مولا سلامت رکھے آپ کو. جن نے شیئر کیا, لائک کیا, ہمیشہ خوش رہیں. ایک دفعہ سارے جو ہے درود شریف پڑھ کے میری ویڈیو کو شیئر کر دیں, تاکہ جو ہے اللہ کی ذات آپ پہ خوش ہو, میں ملنگ فقیر سا بندہ آپ پہ اوپر خوش ہو جاؤں. اور اس کے بعد جو کمنٹس کر رہے ہیں آپ, میں سب کے آپ جو ہے ویڈیو جب جو ہے بند کروں گا تو سب کے انشاءاللہ میں کمنٹس پڑھتا ہوں. میری سے تھوڑی طبیعت ناساز ہے, میں ابھی سو کے اٹھا ہوں, میرے بال بھی ابھی بکھرے پڑے ہیں, کان جو ہے وہ میرا بند ہے آج دوسرے تیسرے دن سے, جس کی وجہ سے جو ہے اور تھوڑا میرے بخار بھی ہے. تو بس آپ دعا فرما دینا, میں مولا صحت دیں, تاکہ میں آپ کے لیے جو اچھے عمل لے کر حاضر ہوں. دعا میں یاد رکھے گا. دعا گو حسین شاہ.